लोगों को सहना पड़ा, खालिद सैफी जैसे लोगों ने जिस काले दौर को देखा है और जिसका दर्द कब तक रहेगा और जिसकी शिकायत और तकलीफ कब तक रहेगी, ये कहना मुमकिन भी नहीं है। लेकिन मेरी नाखिस राय है कि आप लोग यहाँ सब मौजूद हैं और यकीनन 3 साल हो गए और आज तक मुकदमे चल रहे हैं, चार्जशीट्स फाइल हो गई हैं, आज तक बुनियादी फैसले हुए नहीं। लेकिन हिम्मत ना हारें कि उम्मीद की किरण कभी कभी दिखती है हर लेवल पर, ट्रायल कोर्ट्स के लेवल पर, हाई कोर्ट के लेवल पर और कहीं कहीं सुप्रीम कोर्ट के लेवल पर। जो अभी हमारी बहन ने कहा वो यकीनन सही है। बहुत सवाल जहन में ये आते हैं कि फलां साहब तो चले गए सीधे सुप्रीम कोर्ट और वहां राहत मिल भी गई, और जो तकलीफ में था, जो बहुत शिद्दत की तकलीफ में था, उसके लिए कह दिया गया कि आपको मालूम नहीं कि आपको पहले हाई कोर्ट जाना होता है, आपको क्या मालूम नहीं कि आपको ट्रायल कोर्ट जाना होता है। ऐसा भी हुआ है, ऐसा नहीं कि हुआ नहीं। लेकिन मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि बहुत ज्यादा उम्मीद आज है नहीं, हम लोग उम्मीद की तलाश में हैं। और मैं जानता हूँ कि आप राहुल गांधी साहब के साथ इतनी दूर तक पैदल चले और सिर्फ इसी बात को लेकर चले कि मुझे यहाँ एक उम्मीद दिख रही है, और अगर इस उम्मीद में मैं कुछ इजाफा कर दूं तो शायद वो एक मुल्क के लिए बहुत बड़ी मेरी पेशकश होगी। तो वो उम्मीद की तलाश हम हर जगह करते हैं, और यकीनन कोर्ट्स में भी, जुडिशरी में भी कभी कभी उम्मीद का चिराग दिखता है। कभी कभी ऐसी भी कोई बात होती है जो समझ में नहीं आती कि ऐसा क्यों हुआ। एक मैं आपको वाकया सुनाऊं जो हाई कोर्ट से डिवीजन बेंच ने एक फैसला किया था यूएपीए में हमारे 2 साथियों के लिए, और वो यूएपीए में उन्होंने बहुत तफसील से जाकर एनालाइज करके ये कहा था कि ये मुकदमा चल सकता है किसी और बात पर, आईपीसी पर ये मुकदमा चल सकता है, चले, लेकिन इसमें यूएपीए कैसे बनता है, इसमें टेररिस्ट एक्ट कैसे बनता है। और अब ताज्जुब मुझे इस बात का हुआ कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। सुप्रीम कोर्ट ने जो इनिशियल हियरिंग होती है उसमें कहा कि इस पर हम तफसील से इसको सुनेंगे, उसमें कोई गलत बात नहीं, तफसील से आप सुनना चाहते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कह दिया कि इस चीज को आगे किसी केस के लिए प्रेसिडेंट नहीं डील किया जाए। ये यूजुअली सुप्रीम कोर्ट या कोई भी कोर्ट ये जब फैसला सुनाता है तब कहता है कि हमने जो इस केस के जो खास जो हालात हैं उनको देखते हुए हमने ये फैसला सुनाया है, तो इस फैसले को प्रेसिडेंट ना इस्तेमाल किया जाए, ऐसा कहा जाता है अक्सर। लेकिन जिस वक्त वो केस एडमिट होता है उस वक्त ये कह देना, स्टे नहीं दिया लेकिन ये कह दिया कि इसको आप प्रेसिडेंट ट्रीट ना करें। तो मैं कोर्ट में बहस कर रहा था एक और मामले में यूएपीए के, तो मैंने ये कहा कि साहब मुझे अगर आप इजाजत दें तो मैं एक बात कहूं, आपने फैसला बहुत अच्छा सुनाया था लेकिन उस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इसको एज अ प्रेसिडेंट यूज मत करें। तो अब आप इसको प्रेसिडेंट तो यूज नहीं कर सकते, अब आप ये नहीं कह सकते हम पहले डिसाइड कर चुके हैं इसलिए हम इसमें भी यही फैसला लेते हैं। लेकिन मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं, मेरी नाखिस ये एक राय है और उसमें मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूं कि प्रेसिडेंट नहीं है लेकिन कोर्ट ने ये क्या आपसे ये कहा है कि आप इस पर फिर से गौर ना करें। कोर्ट ने ये तो नहीं कहा कि इस पर मुख्तलिफ कुछ और गौर करें, कोर्ट ने ये नहीं कहा कि इस पर आप गौर ना करें, जो आपने पिछली दफा गौर किया था उस पर आप गौर ना करें। आप ये नहीं कह सकते हैं ऑटोमेटिकली कि ये प्रेसिडेंट नहीं है तो हम इसको नहीं टच करेंगे। लेकिन अगर फिर से वही सवाल आपके सामने आए और आप फिर से स्वतः फैसला करना चाहें कि इस सवाल पे तो मेरी राय यही है जो मैंने पहले रखी थी, बहरहाल पहले मेरी क्या राय थी उसको मैं इस्तेमाल नहीं कर सकता हूं, लेकिन इस वक्त मौजूदा मेरी राय ये है कि ये गलत है और इसको आप सुना दीजिए। तो मैंने एक हल्की सी मुस्कान देखी जज साहब के चेहरे पर कि उनको भी ये लगा होगा कि अब मैं इसका फैसला कैसे करूं। लेकिन सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि हम एक जगह जब सीएए एनआरसी का प्रोटेस्ट चल रहा था तब मैंने ये देखा,
اور اس کے بعد جب کورٹ میں معاملے آئے تب میں نے یہ دیکھا ہم لوگ بہت ڈیوائیڈڈ تھے. بی جے پی کو اور حکومت کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی, ہم بہت ڈیوائیڈڈ تھے کہ اس میں کون لڑے گا, کون بحث کرے گا, یہ مقدمہ کس کے پاس جائے گا, ان کو کون لے جائے گا. ان سے کہا کہ ابھی آپ مقدمہ مت کریے, کسی سے کہا کہ ابھی جو ایک مشترک ایک اسٹریٹجی ہونی چاہیے تھی کہ ان مقدموں کو ہم کیسے لڑیں گے, معاف کریے گا, ہم وہ نہیں اسٹریٹجی بنا پائے. اور ہر ایک یہ سوچتا رہا کہ اس میں کچھ کر لوں یا وہ کچھ کر لیں, اگر یہ کر لیں گے تو پھر فائدہ کیسے ہوگا. اور مجھے یہ اجازت دیجیے کہ میں ایک بہت تکلیف والی بات کہہ رہا ہوں. میں نے چدمبرم صاحب سے بات کی, ہوم منسٹر رہ چکے ہیں, میں نے ان سے بات کی کہ آپ جامعہ میں اور شاہین باغ میں چلے جائیں تو اچھا ہوگا, تو اور وہ بیچارے تیار ہو گئے. میں نے بے انتہا کوشش کی کہ چدمبرم صاحب کو شاہین باغ اور جامعہ پہنچا دیا جائے. وہ جانے کو تیار تھے, 3 دن وہ تیار رہے, لیکن جو لوگ تحریک میں موجود تھے جن کا انوالومنٹ تھا, اور ظاہر ہے ان کا حق بنتا ہے, انہوں نے کہا کہ یہ ہوم منسٹر رہے ہیں, انہوں نے نکسلیوں پر وار کیے تھے, اس لیے ہم ان کو نہیں آنے دیں گے. سوال اس وقت یہ نہیں تھا کہ نکسلائز کے ساتھ چدمبرم نے ہوم منسٹر رہتے وہ کیا کیا تھا. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ غلط کیا تھا ان سے کہہ دیتے, اپنے گھر بلا کے چائے پلا کر کہتے کہ اس معاملے میں ہم آپ سے اختلاف رکھتے ہیں, ہم اس میں آپ کے ساتھ نہیں ہیں. لیکن اس وقت ہندوستان کا ہوم منسٹر, اگر جو رہ چکا ہے ہوم منسٹر, آ کر یہ کہتا کہ ان بچوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, تو پوری دنیا سنتی کہ ہندوستان کا ایک مانا ہوا ہوم منسٹر یہ کہہ رہا ہے. میں صرف اس کو اس لیے کہہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ لوگوں کی رائے صحیح رہی ہو سکتا ہے کہ غلط ہو سکتا ہے کہ ہم ان کی تکلیف نہ سمجھ پائے ہوں, لیکن ہماری جو جدوجہد تھی, اس کی جو اسٹریٹجی تھی, اس میں ہم کہیں کمزور پڑ گئے. کہ اس کا لیڈر کون تھا, ہر ایک لیڈر بننا چاہتا تھا یا کوئی بھی لیڈرشپ نہیں لینا چاہتا تھا, اس کی وجہ سے ہم وہاں نہیں پہنچ پائے. اب میں نے جو اشارہ کیا تھا یوگیندر یادو صاحب کے لیے, وہ اشارہ یہ تھا کہ میری پارٹی کو بھی بہت تکلیف ہے جو ہوا ہے اس سے. میں صرف اپنی پارٹی سے ایک التجا کرتا ہوں, میں سب پارٹیوں سے التجا کرتا ہوں, کھل کر یہ تو کہو کہ ہم حکومت میں کبھی آئیں گے, تو ایسا نہیں ہوگا. ہم نے ابھی تک نہیں کہا ہندوستان میں کسی نے کہ ہم آئیں گے, تو ایسا نہیں ہوگا. اور ایسا نہیں ہوگا, اس کے لیے ہم ایک ترتیب تیار کریں گے. ہم ایک سٹیزنز رائٹس کا ایک مسودہ تیار کریں گے کہ ایسا کبھی کوئی پولیس والا نہ کر پائے. بہت ساری کوششیں ہوئی ہیں ہندوستان میں, پہلے بھی ہوئی ہیں, اور یو پی اے کے دوران بھی ہوئی, اور لوگوں نے بھی کی ہیں, لیکن ابھی تک جو کچھ بھی مدد ہو پا رہی ہے وہ جو ججز ہیں, جو صاف ذہن کے ججز ہیں, وہ کر رہے ہیں. ابھی پولیٹیکل پارٹیز نے کھل کر یہ نہیں کہا ہے کہ ہم ایسا پھر کبھی نہیں ہونے دیں گے. تکلیف ہوگی اس میں, آپ کو گالی دینے کا اگر ہم موقع دیں گے تو ہمیں تکلیف ہوگی, آپ گالی دے رہے ہیں, لیکن آج ہم کو یہ کہنا پڑے گا اس ملک کو اگر بچانا ہے کہ کل ہمیں کوئی گالی دے گا تو ہم برداشت کریں گے کہ ہم کو ڈیموکریسی کے لیے اسے برداشت کرنا ہے, ہمیں برداشت کرنا ہے. یہ نہیں کہ آپ اچھی باتیں کہیں, آپ کو فریڈم ہے, لیکن جہاں پر آپ تلخ بات کہیں گے اور سخت بات کہیں گے تب آپ کی فریڈم وہیں پر جا کر رک جائے گی. تو آپ جو بھی تحریک چلا رہے ہیں, میں آپ کے لیے آپ کے ساتھ پوری طرح سے آپ کی ہمدردی میں یہاں موجود ہوں, رہوں گا, لیکن میں آپ سے التجا کر رہا ہوں کہ ایک گرینڈ اسٹریٹجی بنائی جائے کہ جو بھی حکومت میں آئے, جیسے بھی آئے, وہ پھر ایسا کر نہ پائے اپنے کو بچانے کے لیے یا کسی اور پر اس طرح سے پیش آنے کے لیے, وہ ایسا پھر کر نہ پائے. ایسا کوئی چارٹر بنے, ہمارے کانسٹیٹیوشنز میں امینڈمنٹ ہو, نئے قانون بنے, نئے ججز کو اس بات کے لیے ٹرین کیا جائے کہ پہلے دن تو کہہ دیں کہ صاحب یہ تو ہینس کرائم ہے, تو ملک کے خلاف ہے, اور اس کے بعد پھر 3 سال بعد کہیں یہ تو کرائم بنتا ہی نہیں ہے, اور آپ کو بیل دے دیں 3 سال بعد. جہاں بحث ہوئی ہے, پولیس نے یہ نہیں صرف کہا ہے کہ انہوں نے ملک کی مخالفت میں کچھ کیا ہے, پولیس نے جگہ یہ کہا ہے کہ انہوں نے چکا جام کرنے کا ایک اعلان کیا تھا. اب چکا جام بھی اگر ایک ٹیررسٹ ایکٹ ہو گیا ہے اس ملک میں تو پھر کیا بچے گا. تو اس لیے اس پر میں آپ سبھی, ہمارے سارے پارٹی کے لوگ یہاں موجود ہیں,
मैं आपसे इल्तिजा करूंगा और मैं प्रेस वालों से भी कि भाई आज हमारी बारी है, कल आपकी होगी और उसके बाद किसी और की होगी। ऐसा जब जुल्म होता है तो वो जुल्म रुकता नहीं है, उस जुल्म को एक नया विक्टिम रोज चाहिए होता है, उस खुराक के लिए वो कहीं भी जा सकता है। तो आज हम जाग जाएं, हमारी शिकायत हो तो वो भी हमसे कह दें, किसी और की शिकायत हो तो वो भी उनसे कह दें, लेकिन कहें कि अब आगे ऐसी शिकायत किसी से नहीं होगी, क्योंकि हम ये मौका अब किसी को आगे नहीं देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और बने रहें हमारे साथ।